अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन, तो आप देख रहे हैं बाबे इमाम टीवी। और बाबे इमाम टीवी पर जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने वक्त के इमाम इमाम कायम आले मोहम्मद यानी इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में आप तक कुछ न कुछ कुरान और हदीस से कोशिश करते हैं कि आप तक पहुँचाया जाए। आज हमारा मौजू है इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले निदा सुनाई देगी। इस सिलसिले में हमारे पास टोटल 20 हदीसें हमने जमा की हैं, जिनमें 16 हदीसें ऐसी हैं कि जिनमें ये मिलता है कि ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम से पहले एक निदा सुनाई देगी। लेकिन इन हदीसों के अंदर, ये जो 16 हदीसें हैं, इनके अंदर साल या महीना ये नहीं मालूम होता। सिर्फ इतना मालूम होता है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले एक निदा सुनाई देगी। लेकिन हमारे पास चंद और हदीसें भी हैं जिनमें साल और महीना भी बताया गया है। तो आज हम चाहेंगे कि आपको बताएं कि कुतुब हदीस में इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले कितनी निदाएं आएंगी। तो सबसे पहले हम आपके सामने ऐसी हदीसें पेश करेंगे जिनमें फ़कत निदा का तो जिक्र है, लेकिन ये मालूम नहीं वो किस साल और किस महीने में होगी। और उसके बाद हम आपके सामने 3 ऐसी हदीसें पेश करेंगे जिनमें दिन का और महीने का भी जिक्र है। तो आए सबसे पहले आज की इस वीडियो में जो मैं आपके सामने हदीस पेश करने जा रहा हूं, वो देखते हैं कि इसके अंदर क्या हमको मिलता है। यकीनन नाज़रीन, आप स्क्रीन पर किताब देख रहे हैं। इस किताब के अंदर हमको ये मिलता है। मैं आपके सामने वो हदीस पढ़ देता हूँ। ये नीचे आपको नज़र आ रहा है, हदीस का नंबर 5 है। यहाँ से हम शुरू करते हैं। रवायात में आया है कि जब आप ज़हूर फरमाएंगे तो एक फरिश्ता आपके सर के ऊपर से निदा देगा, खुदा के खलीफा महदी हैं और इनका इत्तबा करो। ये हदीस आपने देखी। इस हदीस में हमको ये तो मिलता है कि आसमान से एक निदा आएगी इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले। अब अगर आप हदीस का नंबर 6 नंबर हदीस देखें, इसमें फजल बिन शाहजान ने मोहम्मद बिन अली अल कुफी से, उन्होंने वहाब बिन हिफ्स से, उन्होंने अबू बसीर से रवायत किया है कि उन्होंने कहा कि अबू अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक हज़रत कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के नाम से 23वीं तारीख की शब में निदा दी जाएगी और हज़रत महदी अलैहिस्सलाम रोज़ आशूर शहादत हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम खरूज फरमाएंगे। नाज़रीन, आपने देखा इस हदीस के अंदर 23 तारीख को निदा होगी, लेकिन महीने का जिक्र नहीं मिला कि ये कौन सा महीना है। तारीख मिल रही है इस हदीस के अंदर। इससे पहली जो हदीस आपके सामने बयान की, उसमें ना तारीख थी ना दिन था, लेकिन इस हदीस के अंदर 23 तारीख मिल रही है, लेकिन महीने का पता नहीं चल रहा। और फिर आगे मिल रहा है कि रोज़ आशूर शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दिन इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम जो है वो ज़हूर करेंगे। इसी तरह आप हदीस नंबर 7 को देखें तो यहाँ इसमें मिलता है कि मुस्लिम से रवायत की है कि मुनादी कायम अलैहिस्सलाम के नाम से निदा करेगा, जो कि मशरिक से मगरब तक सुनी जाएगी। और हर सोने वाला उठकर खड़ा हो जाएगा, और खड़ा है वो बैठ जाएगा, और जो बैठा हुआ है वो अपने दोनों पैरों पर खड़ा हो जाएगा। और ये आवाज़ रूह अल अमीन जब्राइल की होगी। लेकिन आपने इसमें भी देखा, इसमें भी वो निदा का जिक्र तो है, लेकिन साल और महीने का मालूम नहीं है कि वो कौन सा महीना होगा और कौन सी डेट होगी। लेकिन इससे पहले 23 तारीख का जिक्र 6 नंबर हदीस के अंदर आपको नज़र आ रहा है कि जो 23 नंबर तारीख 23 तारीख जो है, इसका जिक्र हमको मिल रहा है, लेकिन ये मालूम नहीं कि महीना कौन सा होगा। तो अब आपके सामने हम पेश करते हैं जो जिस महीने में हमको जिक्र मिलता है उसको देखते हैं कि इसके अंदर हमको क्या जिक्र मिलता है। तो
یہاں ہمارے پاس ہم دیکھیں گے حدیث کا نمبر 11 ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، بشارت الاسلام عقد الدر سے محمد بن علی علیہ السلام سے منقول ہے کہ آپ نے فرمایا یہ آواز ماہ رمضان میں شب جمعہ میں بلند ہوگی، اور اس کو سنو اور اطاعت کرو، اور دن کے آخری حصہ میں ابلیس ملعون چلائے گا، فلاں کو مظلومی کی حالت میں قتل کر دیا گیا ہے، اور وہ لوگوں کو شک اور دھوکے میں ڈال دے گا۔ یہ یقیناً آپ کو اس کے اندر بھی مل رہا ہے کہ رمضان کے مہینے میں یہ ندا جو ہوگی یہ رمضان کے مہینے میں ہوگی، جیسا کہ اوپر بھی میں نے آپ کو بتایا کہ 23 تاریخ کا ذکر ملتا تھا لیکن مہینے کا ذکر نہیں، اور اس حدیث کے اندر تاریخ کا ذکر نہیں لیکن مہینے کا ذکر ہے کہ یہ آواز رمضان میں آئے گی اور شب جمعہ ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آگے ایک حدیث ہے اس کے اندر کہ وہ مہینہ کون سا ہوگا، تو ہمارے پاس حدیث کا نمبر یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ 16 نمبر حدیث ہے، اور اس کے اوپر جو قرآن کی ایک آیت بھی ہے سورہ الحشر کی، جس میں تفسیر کے اندر یہی ملتا ہے کہ یہ آیت امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں ہے۔ تو اس آیت کو حدیث کو دیکھیں، یہ 16 نمبر حدیث جو ہے اس کے اندر جو چیخ آپ کو نظر آ رہی ہے، کمال الدین شیخ صدوق کی کتاب ہے، شیخ صدوق نے اپنی کمال الدین کے اندر یہ حدیث لکھی ہے کہ اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ میں سارے راویوں کو چھوڑ رہا ہوں، یہاں پہ مولا امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا جو چیخ ماہ رمضان میں بلند ہوگی وہ ماہ رمضان کی 23ویں شب جمعہ میں بلند ہوگی۔ تو پتہ اس حدیث کے اندر وہ باقی تمام حدیثوں کی وضاحت مل گئی ہم کو کہ اس حدیث میں امام علیہ السلام نے رمضان کی 23 شب کو جمعہ کا دن ہوگا، رمضان کے مہینے میں یہ ندا آئے گی۔ اب اس کے بعد آگے ایک حدیث اور دیکھتے ہیں، یہ 17 نمبر حدیث ہے، اس میں دیکھیں آپ کو اس میں مل رہا ہے، پھر اسی طرح راویوں کو چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وشب سے روایت کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ مجھے خبر ملی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں سے میں اس کو ہائی لائٹ کر دیتا ہوں، مجھے خبر ملی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان میں ایک آواز پیدا ہوگی اور شوال میں بہادروں کی آواز بلند ہوگی، اور ماہ ذی القعدہ میں قبائل میں جنگ ہوگی، اور ذی الحجہ میں حاجی اپنے منزل مقصود پر پہنچیں گی، اور محرم میں آسمان سے منادی ندا کرے گا آگاہ ہو جاؤ کہ خدا کی مخلوق سے اس کا برگزیدہ فلاں ہے، اور اس کا حکم سنو اور اطاعت کرو۔ تو مومنین پتہ چلا ایک ندا رمضان میں ہے اور ایک ندا محرم میں ہے۔ یہ اس حدیث کو جو آپ کی آنکھوں کے سامنے 17 نمبر حدیث موجود ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں محرم میں ندا آئے گی، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے۔ تو پتہ چلا ایک ندا رمضان میں ہے اور ایک ندا جو ہے وہ محرم میں ہوگی۔ تو مومنین بات کرنے کا مقصد یہ ہے، اس ویڈیو کو بنانے کا جو اصل مقصد ہے وہ یہی ہے کہ آپ تک اکثر ایک حدیث پہنچائی جاتی ہے جس کو توقیہ مبارک کہا جاتا ہے، جو علی بن سمری کے نام آئی ہے۔ یہ میں نے صرف مثال کے طور پر ندا کے ایک ندا جو ہے وہ رمضان میں ہوگی اور ایک ندا جو ہے وہ محرم میں ہوگی، اس طرح کی کچھ اور حدیثیں بھی ہیں، لیکن میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے فقط یہ 2 حدیثیں لی ہیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ جب ندا ایک سے زیادہ ہوگی تو جب تک اس ندا کی وضاحت نہیں ہوگی تو پتہ نہیں چلے گا کہ کس ندا کی بات ہو رہی ہے۔ تو ان ٹوٹل 20 حدیثیں ہیں، 20 حدیثوں میں سے میں نے 2 حدیثیں آپ کو ایسی واضح بتائی کہ ایک میں ندا جو ہوگی اس کا تعلق ہے وہ رمضان کے اندر ہے، اور ایک ندا جو ہے وہ محرم کے اندر تعلق رکھتی ہے۔ اور جو علی بن سامری کے نام جو تقی امام علیہ السلام کا خط آیا تھا، اس خط میں ندائے آسمانی کا ذکر تو ہے لیکن وضاحت نہیں وہ کون سی ندا ہوگی۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔